औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू मारिया इस्लामिक वर्ल्ड। एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा गया कि वो कौन सी औरतें हैं जिनको ज़िना करना बिल्कुल माफ़ है, यानी जिन पर ज़िना की कोई सज़ा या हद नहीं लगती। और इसके साथ ही इसी वीडियो में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का एक हैरत अंगेज़ और ईमान अफरोज़ वाक़या भी बयान किया जाएगा। वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा, जो कि तरीक़े इस्लाम के हवाले से बयान हुआ है। एक दिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बारगाह में एक फ़कीर हाज़िर होता है और वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से सवाल करता है कि इन्हें खाने के लिए कुछ दिया जाए। यानी वो फ़कीर खाने के लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से सवाल करता है और कुछ मदद मांगता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने बेटे को घर भेज देते हैं और कहते हैं कि अपनी वालदा से दरियाफ्त करो कि घर में खाने वाली कौन सी चीज़ें मौजूद हैं। फरजंद अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा घर जाता है और वालदा से पूछता है कि वालिद साहब पूछ रहे हैं कि घर में खाने के लिए क्या कुछ है, तो जवाब मिलता है कि घर में सिर्फ 6 दरहम मौजूद है और खाने के लिए इस वक्त कोई चीज़ मौजूद नहीं है। वो वापस जाकर अपने वालिद साहब यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बताते हैं कि घर में सिर्फ 6 दरहम ही मौजूद हैं। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हुक्म देते हैं कि घर में जाकर अपनी वालदा से वो 6 दरहम लेकर आओ ताकि वो फ़कीर को दिए जा सके। इस पर जब आपका बेटा घर जाकर अपनी वालदा से वो 6 दरहम लेता है तो वालदा उसे ये रकम देते हुए कहती है कि अपने वालिद साहब को बता देना कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी नहीं। ये कहकर वो इनको 6 दरहम दे देती है और वो अपने वालिद यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को जाकर बता देते हैं कि घर में रात के खाने के लिए कुछ भी नहीं है। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वहाँ से निकलते हैं ताकि रात के खाने के लिए कुछ बंदोबस्त किया जा सके, यानी कुछ मेहनत मजदूरी की जा सके। घर से बाहर आप देखते हैं कि एक यहूदी अपना ऊँट बेच रहा है। आप उस यहूदी के पास तशरीफ ले जाते हैं और उससे दरियाफ्त करते हैं कि इस ऊँट की क्या कीमत है। इस पर वो यहूदी कहता है कि अगर इस ऊँट की कीमत आज ही अदा करेंगे तो ये 100 दरहम में मिलेगा, लेकिन अगर इसकी कीमत 6 रोज़ के बाद अदा करोगे तो तब 140 दरहम में दूंगा। लिहाजा पैसे मौजूद ना होने के बायस हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इस यहूदी से 140 दरहम के बदले वो ऊँट ले लेते हैं और उससे 6 रोज़ यानी रकम अदा करने के लिए कहते हैं। इस शख्स से ऊँट लेकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बाजार की तरफ रुख करते हैं ताकि वो इस ऊँट को बेचकर रकम हासिल की जा सके और रात के खाने का बंदोबस्त किया जा सके। ये ऊँट बहुत ही शानदार और सेहतमंद था और उसकी खाल भी काफ़ी चमकदार थी, इसलिए बाजार में लोग उस ऊँट को देखकर जमा हो जाते हैं और उसकी नीलामी का अमल शुरू हो जाता है और 100 दरहम से लेकर 200 दरहम तक उस ऊँट की बोली लगाई जाती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा 200 दरहम में उस ऊँट को फरोख्त कर लेते हैं और वहाँ से घर का रास्ता ले लेते हैं। रास्ते में वो उस यहूदी के घर जाते हैं और उसे 140 दरहम पेश करते हैं। यहूदी ये देखकर हैरान रह जाता है और उससे कहता है कि हज़रत, मैंने ये शर्त रखी थी कि अगर आज ही के दिन इस ऊँट की कीमत अदा करनी है तो सिर्फ 100 दरहम में आप उसे रख सकते हैं। इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहते हैं कि मुझे इस मामले की खबर ना थी कि मैं आज ही के दिन ये रकम अदा कर पाऊंगा या नहीं, इसलिए मैं तुम्हें इस ऊँट की कीमत 140 दरहम ही दूंगा। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा 140 दरहम उस यहूदी को अदा करके घर चले जाते हैं और बाकी के 60 दरहम अपनी बीवी यानी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को दे देते हैं। आपकी ज़ौजा ये देखकर हैरान रह जाती है और फरमाती है कि घर में सिर्फ 6 दरहम थे जो मैंने आपको दिए थे और आपने उस फ़कीर को दे दिए थे, और अब आपको ये 60 दरहम कहाँ से मिले हैं। जिस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि क्या तुम्हें अल्लाह पर तवक्कल नहीं है कि अल्लाह ताला ने यह वादा किया है कि मेरी राह में खर्च करोगे तो मैं 1 के बदले 10 दूंगा। तो आपने अल्लाह की राह में 6 दरहम दिए, बदले में अल्लाह ताला ने 60 दरहम दिए। ये ईमान अफरोज़ वाक़या हज़रत मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का है और फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उनसे सवाल कर रही है। इससे मालूम होता है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को किस कदर तवक्कल था। इन्हें इस कदर यकीन था कि अल्लाह ने अपने बंदों को पैदा किया है तो इन्हें रिज़्क भी वही देगा। इस वाक़या से ये भी सबक मिलता है कि जो अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है तो जितनी रकम वो खर्च करता है अल्लाह उस रकम को 10 गुना करके उस इंसान को वापस लौटाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बेशुमार वाक़यात
تاریخ کی کتب سے ملتے ہیں جن سے ہمیں رہنمائی ملتی ہے۔ انہی میں سے ایک ایسا واقعہ بھی ملتا ہے جو زنا کے متعلق ہے اور اپنی نوعیت کا عجیب واقعہ ہے۔ یہ واقعہ اس طرح سے بیان کیا گیا ہے کہ ایک روز حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے کی ایک گلی سے گزر رہے تھے تو آپ دیکھتے ہیں کہ چند لوگ ایک عورت کو گھسیٹ کر لے جا رہے تھے۔ وہ عورت خوف کے مارے کانپ رہی تھی اور مرد اس کو گھسیٹتے چلے جا رہے تھے۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ منظر دیکھا تو ان لوگوں سے پوچھا، تم اس عورت کو کیوں گھسیٹ کر لے جا رہے ہو؟ تو ان لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اس عورت نے غلط کاری کی ہے، یعنی زنا کیا ہے، اور امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا ہے کہ اس عورت کو سنسار کر دیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب ان لوگوں کی یہ بات سنی تو آپ نے اس عورت کو ان لوگوں کے ہاتھ سے چھین لیا اور کہا کہ اس معاملے کو میں خود دیکھوں گا، تم لوگ یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ سن کر وہ لوگ وہاں سے روانہ ہو گئے اور امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سارا ماجرا سنا دیا کہ آپ نے جس عورت کو سنسار کرنے کے لیے بھیجا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو سنسار کرنے سے بچا لیا ہے اور ہم سے چھین لیا ہے، اور وہ عورت اب ان کے پاس ہے اور ہمیں وہاں سے ڈانٹ کر بھاگ جانے کا حکم دیا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یقیناً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی بات کی خبر ہوگی جس سے ہم لوگ لا علم ہیں، کیونکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات کا علم تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا ایک بہت ہی بڑا خزانہ موجود ہے، لہٰذا ایسی کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوگی جس کے باعث حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میرے سپاہیوں سے اس عورت کو چھین لیا ہے اور ایسا عمل کیا ہے۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جاؤ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر لاؤ۔ لوگ گئے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغام دیا۔ کچھ ہی دیر بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچ گئے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے علی، کیا وجہ ہے کہ تم نے لوگوں کو اس عورت کو سنسار کرنے سے روکا؟ تب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث سنائی جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان لوگوں کے اوپر سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے، یعنی کہ اعمال لکھے نہیں جاتے، اور وہ بے قصور ہوتے ہیں، یعنی ان کے گناہ نہیں لکھے جاتے۔ ایک وہ آدمی کہ جو سویا رہا یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، اور دوسرا وہ نابالغ ہو یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائے، اور تیسرا وہ جو ہوش میں نہ ہو کہ دیوانہ ہو، درویش ہو۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو کہا، ہاں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ بات ارشاد فرماتے ہوئے میں نے بھی سنا ہے۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسکرا کر فرمایا کہ اے امیر المومنین، اس عورت کو بھی کبھی کبھی دیوانے پن کے دورے پڑتے ہیں اور یہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھتی ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث سن کر اس عورت کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ اس واقعہ سے ہمیں معلوم ہوا کہ ایسے کون سے لوگ ہیں جو زنا کرنے کے باوجود بھی بے قصور ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس علم کا ایک بہت ہی بڑا خزانہ موجود تھا، اس لیے انہیں باب العلم بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کا ایک اور قابل ذکر واقعہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی عبادات وقت پر ادا کیا کرتے تھے۔ یہی بات کفار اور منافقین کو کسی بھی صورت اچھی نہیں لگتی تھی۔ ایک روز منافقین نے یہ طے کیا کہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز ادا کرنے لگے گا تو ہم ان کے ساتھ سوالوں کا سلسلہ شروع کر دیں گے اور ان کو ان سوالوں کے جوابات دیتے ہوئے ٹائم لگ جائے گا، اور یوں وہ اپنی عبادات ٹائم پر ادا نہیں کر سکیں گے، دیر ہو جائے گی۔ لہٰذا انہوں نے عصر کے وقت جب دیکھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے تشریف لے کر آ رہے ہیں تو انہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا اور کہا کہ اے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہمیں ایک سوال کا جواب دیجیے کہ وہ کون کون سے جانور ہیں جو بچے دیتے ہیں اور وہ کون کون سے جانور ہیں جو انڈے دیتے ہیں۔ ان کا خیال تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں جانوروں کے نام گنوانا شروع کر دیں گے تو اس عمل میں کئی گھنٹے لگ جائیں گے اور یوں آپ کی نماز قضا ہو جائے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منافقین کا یہ سوال سن کر اپنا دایاں پاؤں مسجد کے اندر رکھا اور مسکراتے ہوئے کہا کہ وہ تمام جانور جن کے کان
बाहिर होते हैं वो बच्चे पैदा करते हैं, जबकि वो तमाम जानवर जिनके कान अंदर की जानब होते हैं वो अंडे देते हैं। ये कहकर आपने अपना बायां पाँव भी मस्जिद के अंदर रखा और नमाज के लिए तशरीफ ले गए। ये सुनकर मुनाफिकीन के चेहरों पर मजूसी छा गई और वह हैरान परेशान खड़े होकर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हा को नमाज अदा करते देखते रहे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हा की ज़िंदगी से ऐसे बेशुमार वाक़यात मिलते हैं जो हमारे लिए नहायत ही सबक आमोज़ और मशले राह हैं। अल्लाह अज़्ज़ से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नेकी की बातों को सुनने और उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी बारगाह इलाही में कबूल मंजूर फरमाए और हमारा खात्मा ईमान पर फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। इस तरह की मज़ीद मालूमाती वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।